जय मसीह के प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अपने जाल जलाल के लिए बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे। आमीन सुमा। अजीज़ों, आज शाम जो कलाम खुदा होने को है, नहायत ही ज़बरदस्त, नहायत ही मुफीद, नहायत ही बाबरकत हमेशा की तरह। और आज के कलाम खुदा का टॉपिक कुछ यूँ है कि खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुदुस, या फिर बाप बेटे रूहुल कुदुस तीन नहीं बल्कि एक है। आज का टॉपिक है कि बाप बेटा रूहुल कुदुस तीन नहीं बल्कि एक हैं। हमारे बहुत ही ज़बरदस्त सूरमा है, खुदावंद ने बड़ी बरकत दे। मैं नोबस भाई की बात कर रहा हूँ और नोबस भाई ने कहा कि अनस भाई हमारे जानने वाले हैं, रिश्तेदार हैं, बड़े करीबी हैं और वो याहवे विटनेस की तालीम हासिल किए हुए हैं। इवन उनके वो डीकन भी हैं, उनके खादिम भी हैं जो चर्च लगता है क्यूमाबाद की साइड में, या गालिबन शायद क्लिफ्टन की साइड में, तो एक बड़ी पोस्ट पे हैं। तो उन्होंने हमें इस तरह समझाया। तो काइंडली आप हमें एक शॉर्ट वीडियो में बताइए कि बाप बेटा कुदुस तीनों एक कैसे। तो मैं नोबिस भाई का शुक्रगुजार हूँ, खुदा बड़ी बरकत दे। और उन्हीं के वसीला से आज हम इस कलाम खुदा को सीखेंगे कि बाप बेटा रूहुल कुदुस कैसे। दो तीन अलग अलग वेरिएशन से सीखेंगे। सबसे पहले हम इस चीज़ को देखेंगे कि हमारे कुछ बहन भाई ऐसे हैं जो गैर अक़वाम से हैं और कुछ बहन भाई ऐसे हैं जो हमारी अपनी कौम के हैं। मिसाल के तौर पे यीशु मसीहा ने कौम बनी इसराइल में भी मुनादी की और गैर अक़वाम में भी मुनादी की। तो हमारी अपनी कौम में भी बड़े अजीब से ख़यालात पाए जाते हैं, जैसे याहवे विटनेस हो गए, जैसे तौहीद वाले हो गए, या फिर जैसे मसीहानी कांग्रीगेशन ऑफ ज्यूज़ हो गए। तो ये भी मानते यही हैं कि यीशु मसीहा खुदावंद खुदा नहीं है बल्कि ये बेटे हैं, और बाप बेटा रूहुल कुदुस जो है वो एक नहीं बल्कि ये अलग अलग कंडीशन है। तो जो याद रखिएगा, मैं आपसे एक बात कह देता हूँ कि जब ज़मीन पर आप बाप को देखते हैं तो बाप बेटा नहीं है, और जब ज़मीन पे आप बेटे को देखते हैं तो बेटा बाप नहीं है, और जब ज़मीन पे आप बाप को देखते हैं तो बाप रूहुल कुदुस का काम नहीं करता नए अहदनामे में, और जब नए अहदनामे में आप रूहुल कुदुस को देखते हैं तो रूहुल कुदुस बेटा नहीं है। मतलब इन तीनों की अलग अलग टाइम लाइन में अलग अलग काम है, अलग अलग टाइम लाइन में अलग अलग काम है। खुदा है वो बाप बन के एक करैक्टर अपना दिखाता है, खुदा है वो बेटा बन के अपना एक करैक्टर दिखाता है, खुदा है वो रूहुल कुदुस बन के अपना एक करैक्टर दिखाता है। तो खुदा कितने हुए पीछे? खुदा एक है, वो आपके सामने अलग अलग रूप में आ रहा है। खुदा एक है, वो आपके सामने अलग अलग रूप में आ रहा है, पहले बाप की शक्ल में, फिर बेटे की शक्ल में, फिर रूहुल कुदुस की शक्ल में। क्या हो सकता है ऐसे? तो गैर अक़वाम के बहन भाई अक्सर ये कहते हैं ऐसा हो नहीं सकता, और हमारे तौहीदी बहन भाई कहते हैं तो ऐसा तो हो नहीं सकता। और मसीहानी कांग्रीगेशन ऑफ ज्यूज़ और साथ में याहवे विटनेस वाले बहन भाई भी कहते हैं ऐसा हो नहीं सकता। भाई क्यों नहीं हो सकता? एक बात बताइए। फिर इसके साथ वो मिलाते, जब पूछते हैं हम क्यों नहीं हो सकता, तो अक्सर हमारे मुसलमान बहन भाई जो हैं हमारे बड़े दिल के अजीज़ हैं, और इनके बारे में लिखा है कि ये आखिर से अव्वल होंगे, और हमने अपनी आंखों से देखा भी है इस सब। खुदा करे कि सब बहन भाई ईमान में भी हमारे बहन भाई हों। तो सुनिएगा खुदावंद क्या कहता है। बाप बेटा रूहुल कुदुस के बारे में आप पैदाइश से मुकाशफा तक पढ़िए, आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन जब हम कहते हैं कि क्यों नहीं हो सकता, खुदा बाप क्यों नहीं बन सकता, बेटा क्यों नहीं बन सकता, रूहुल कुदुस क्यों नहीं बन सकता, तो अजीज़ों हमारे सामने एक ऐसी शर्त रखी जाती है कि जो काफ़ी परेशानी को क्लियर कर देती है। अब हमारे बहन भाई जो हैं वही इस सवाल को उठाते हैं, वही इस बात को उठाते हैं कि अर्नस भाई देखें, अगर आप कहते हैं कि रूहुल कुदुस बाप और बेटा तीनों एक हैं, ऐसा हो नहीं सकता, तो फिर आप बताइए कि खुदा कैसे पैदा हो सकता है किसी से। अगर आप कहते हैं यीशु मसीहा खुदावंद खुदा है, तो वो कहते हैं कि आप बताइए कि खुदा कैसे पैदा हो सकता है किसी से। तो अजीज़ों याद रखिएगा, ये बहुत आसान बात है। अगर मैं कहता हूं कि खुदा ये नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, तो याद रखिएगा पहली बात तो वो खुदा ही नहीं है। और अगर आप कहते हैं कि क्या खुदा ऐसा कर सकता है, इसके आपको फैक्ट्स जो है वो पेश करने पड़ेंगे, दलाइल पेश करने पड़ेंगे, अज़रूह बाइबल आपको आयत मुक़द्दसा पेश करनी पड़ेंगी।
میں آپ کے سامنے ایک بات کہتا ہوں، کیا مٹی سے انسان بن سکتا ہے؟ بن سکتا ہے کہ نہیں؟ تو کیا خدا اپنی روح جو اس کائنات میں سما نہیں سکتی، مقدس سلیمان کی معرفت کے آسمانوں میں بھی تو نہیں سما سکتا، تو پھر وہ کہتا ہے کہ ہمارے گھر میں، ہمارے جسم میں تو سما جاتا ہے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا آدم کو گہری نیند سلا کر اس کی پسلی سے ایک اور انسان خدا بنا سکتا ہے؟ تو یاد رکھے گا، پھر اپنے ہی روح سے وہ کنواری سے بھی پیدا کر سکتا ہے۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مقدس حنوک کو وہ زندہ ہی اٹھا لے، اور بائبل مقدس خاموش ہے اس کی ہلاکت کے بارے میں، اس کی شہادت کے بارے میں، اس کی فوتگی کے بارے میں؟ اور بھائی جب سب کچھ ہو سکتا ہے، وہ دنیا بنا سکتا ہے، آسمان بنا سکتا ہے، وہ چرند بنا سکتا ہے، پرند بنا سکتا ہے، فرشتگان بنا سکتا ہے، پاتال بنا سکتا ہے، مچھلیاں بنا سکتا ہے، سمندر بنا سکتا ہے، ایسی کائنات میں کوئی چیز نہیں وہ جو نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ اومنی پوٹنٹ ہے، وہ خالق اور مالک ہے، وہ اومنی سائنس ہے، علم الخلق اس کے پاس ہے، کائنات کے سارے علوم اسی میں سے نکلتے ہیں، وہ اومنی پریزنٹ ہے، ہر جگہ پر جب وہ موجود ہے تو انسان کی شکل میں کیوں نہیں آ سکتا؟ بھئی یہ سارے کام وہ کر سکتا ہے، یہ نہیں کر سکتا، تو یاد رکھیے گا پھر وہ خدا بھی نہیں۔ خدا انسان بن سکتا ہے، کیوں نہیں بن سکتا؟ جب یہ سارے کام کر سکتا ہے تو انسان کیوں نہیں بن سکتا؟ بھئی مٹی سے انسان کو بنا سکتا ہے، اور پسلی سے لے کے ایک اور انسان کو بنا سکتا ہے، کنواری سے انسان کو پیدا کر سکتا ہے۔ آپ نے کبھی سوچا ہے 100 سال کے پتھر میں سے، ابراہیم میں سے انسان کو پیدا کر سکتا ہے، ایک فرشتے سے 1,85,000 اسور کی فوج کو مار سکتا ہے، علیشا نبی کی مردہ ہڈیاں جب قبر میں پڑی ہوتی ہے تو غیر قوم والا، غیر ایمان والا جا کر ان کی مردہ ہڈیوں کو، وہ مردہ خود لاش کی شکل میں جب لگتا ہے تو وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ مردے زندہ ہو سکتے ہیں۔ یسوع کی آخری آواز پر جب وہ للکار کر اپنی جان دیتے ہیں تو قبریں جو ہیں وہ تڑک جاتی ہیں، چٹانیں جو ہیں وہ تڑک جاتی ہیں، قبروں کے منہ کھل جاتے ہیں۔ تو یہ جب سارے کام خدا کر سکتا ہے تو خدا انسان بن کے کیوں نہیں آ سکتا بھائی؟ تو میرے سامنے نوٹ کیجئے گا، میں آپ کو بتاتا چلوں، 3 کنڈیشنز ہیں، 3 کنڈیشنز کو دیکھیے گا، یہ آپ کے سامنے میں نے لکھی ہے، ان 3 کنڈیشن کو آپ بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 جو ہے یہ تھیوفنی ہے، نمبر 2 جو ہے مینیفیسٹیشن ہے، اور نمبر 3 پہ ہے انکارنیشن۔ نمبر 1 پہ ہے تھیوفنی، نمبر 2 پہ ہے مینیفیسٹیشن، اور نمبر 3 پہ ہے انکارنیشن۔ تو عزیزو یاد رکھیے گا، تھیوفنی جو ہے، تھیوفنی کا مطلب ہے کہ انسان خدا نہیں بلکہ خدا انسانی شکل میں اس زمین پر آیا، خدا انسانی شکل کے ظہور میں اس زمین پر آیا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جب پیدائش 18واں باب اور پیدائش 19واں باب پڑھتے ہیں تو باپ ابراہیم کے سامنے 3 لوگ آتے ہیں، 3 فرشتگان آتے ہیں، 3 بزرگ آتے ہیں، انسانی شکل میں آتے ہیں۔ ان کے بارے میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہ خدا ہے۔ اگر آپ پورے ان دونوں چیپٹرز کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے۔ نمبر 3 پہ جب آپ دیکھتے ہیں، نمبر 2 پہ سوری، تو مینیفیسٹیشن کہتے ہیں ایک ایسی حالت جس میں خدا انسان کی شکل میں ظاہر نہیں ہوتا بلکہ کسی اور شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ بادل کے ستون کو دیکھتے ہیں، آگ کے ستون کو دیکھتے ہیں۔ قوم بنی اسرائیل جس کے آگے آگے چلتی تھی وہ آگ کا ستون، اس میں خدا تھا۔ جب رات ہوتی تھی تو آگ کا ستون آسمان پہ بھی نظر آتا تھا، زمین پر بھی نظر آتا تھا، ان کے آگے آگے چلتا تھا، اور رات ہوتی تھی آگ کے ستون میں، اور جب دھوپ ہوتی تھی تو بادل بن کے وہ ہمارے سر پر سایہ کرتا تھا، ہمارے باپ دادا کے سر پر سایہ کرتا تھا۔ عزیزو یاد رکھیے گا، یہ زندہ خدا کی تعریفیں، مینیفیسٹیشن یعنی انسان کے علاوہ کسی شکل میں آنا۔ نمبر 3 آپ دیکھتے ہیں انکارنیشن۔ انکارنیشن ایک ایسی صورت ہے کہ کلام مجسم ہوا، کلام تجسم ہوا، کلام نے جسم لیا، خدا نے جسم لیا۔ آپ یوحنا کی انجیل اس کا 1-2 باب پڑھے تو وہاں پر آپ کو صاف نظر آتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا، یہی خدا کے ساتھ تھا، اور کلام مجسم ہوا۔ کلام مجسم ہوا یعنی خدا جو ہے انسانی شکل لے کر زمین پر آیا۔
थियोफनी, मैनिफेस्टेशन, इनकारनेशन। तो जीजो याद रखिएगा, तीन बड़ी खूबसूरत चीज़ें हैं जो आपके सामने हैं। और अगर आप फिर भी नहीं समझते या आपको फिर भी समझ में नहीं आता तो एक मैथमेटिकली हम एग्जाम्पल में देख लेते हैं। मैथमेटिकली एग्जाम्पल कैसे? हमारे अक्सर बहन भाई कहते हैं कि बाप बेटा रूह कुदुस जो है ये तो 3 हुए। तो क्या कहते हैं? बाप बेटा रूह कुदुस जो है वो कितने हुए? 3 हुए। लेकिन अजीजों याद रखिएगा, ये 3 नहीं बल्कि ये 1 है। हम अपनी साइंस से, अपनी अकल से इस चीज़ को मनवाने की कोशिश करते हैं। और जब आप अपनी अकल से देखना चाहते हैं तो ठीक है, आप अपनी अकल से देख लीजिए। आप ये कहते हैं कि देखें, बाप प्लस बेटा प्लस रूह कुदुस, तो ये बन गए जी 3। यानी क्रिश्चियन जो है वो 3 खुदाओं को मानते हैं, मसीही जो है वो 3 खुदाओं को मानते हैं। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, ये अगर इंसानी मैथमेटिक्स के इंसानी हिसाब से आपने हिसाब लगाना है तो फिर इस तरह हिसाब लगाइए। बाइबल मुकद्दस इस तरह पैदाइश से मुकाशफा तक खुदा की हालत को बताती है कि बाप मल्टीप्लाई बाय बेटा मल्टीप्लाई बाय रूह कुदुस इज इक्वल कितने हुए? 1 इज इक्वल 1। जीजो ये है करेक्ट फॉर्मेशन, करेक्ट साइंटिफिकेशन, करेक्ट मैथमेटिक्स ऑफ बाइबल मुकद्दस आपको साइंस से भी बताती है बाप बेटा रूह कुदुस 1 है, और मैथमेटिकली भी बताती है कि बाप बेटा रूह कुदुस 1 है। ये तीनों 1 है। आपने लव्स 3 in 1 नहीं सुना? आप अपने आप को देखिए, आप कितने इंसान हैं? 1 है, 2 है, 3 है? याद रखिएगा, आप एक ही इंसान हैं। आप एक ही इंसान हैं। तो क्या आप किसी के बाप नहीं? क्या आप किसी के बेटे नहीं? क्या आप किसी के मददगार नहीं? रूह कुदुस का मतलब है मददगार। आप किसी के बेटे नहीं? आप किसी के बाप नहीं? आप किसी के भाई नहीं? आपके अंदर कितने रिश्ते पाए जाते हैं? एक वक्त आता है आप दादा भी बन जाते हैं, एक वक्त आता है आप ताया भी बन जाते हैं, एक वक्त आता है आप चाचा भी बन जाते हैं। तो इंसानी सोच आपकी समझ में आ रही है, तो ये इलाही रूहानी सोच आपकी समझ में क्यों नहीं आ रही? तो दोस्तों ये है 1 मल्टीप्लाई बाय 1 मल्टीप्लाई बाय 1 इज इक्वल बाय 1। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि मैं ही खुदा हूँ। यीशु मसीहा फरमाते हैं कि मैं ही खुदा हूँ, मैं ही खुदावंद हूँ और मैं ही खुदा हूँ। मैं आपसे एक आयत मुकद्दसा पढ़े देता हूँ, आखिरी बात करने को हूँ। यही हमारी आज की आयत मुकद्दसा है, मरकज़ी आयत भी। अगर आप कहते हैं खुदावंद यीशु मसीह खुदावंद खुदा नहीं, तो मेरे साथ आप देखिए अमाल की किताब उसका 7वां बाब, जहाँ पर मुकद्दस स्टीफनस वाज कर रहे थे। तो मुकद्दस स्टीफनस क्या कहते हैं? मुकद्दस स्टीफनस वाज करते करते जब मरने की हालत में होते उन्हें संसार किया जाता है। अमाल की किताब उसका 7वां बाब और उसकी 59वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है, सुनिएगा इस इस्तबाह को। बस स्टीफनस को संसार करते रहे, बस ये स्टीफनस को संसार करते रहे और वो ये कहकर दुआ करता रहा कि ऐ खुदावंद यस्सु मेरी रूह को कबूल कर, ऐ खुदावंद यस्सु मेरी रूह को कबूल कर, ऐ खुदावंद यस्सु मेरी रूह को कबूल कर। जितने मुखालफीन हैं कि खुदावंद यस्सु अल मसीहा खुदावंद खुदा नहीं, फिर वो इस आयत को डिफाइन करेंगे। स्टीफनस, मुकद्दस स्टीफनस क्यों कह रहे कि यस्सु मेरी रूह को कबूल कर? वो ये क्यों नहीं कह रहे क्या यहोवा मेरी रूह को कबूल कर? वो ये क्यों नहीं कह रहे ऐ रूहुल कुदुस मेरी रूह को कबूल कर? वो ये क्यों नहीं कह रहे कि पुराने नामे में जो खुदा की रूह थी, ऐ खुदा की रूह मुझे कबूल कर? वो ये क्यों कह रहे हैं कि ऐ यस्सु मेरी रूह को कबूल कर? पता है क्यों? मेरे साथ एक और आयत मुकद्दसा देखिए, आखिरी आयत मुकद्दसा मुकाशफा की किताब उसका 21वां बाब। यस्सु मसीह बादशाही करेंगे अज़ली, पूरी कायनात जानती है। 1000 साल बादशाही करेंगे, पूरी कायनात जानती है। 21वें बाब में आप देखते हैं 1000 साल बादशाही कायम हो चुकी। मुकाशफा की किताब में उसके 5वीं आयत से 21वें बाब की 5वीं आयत से पढ़ूंगा, गौर से सुनिएगा दोस्तों। यस्सु अल मसीहा एक्चुअल है कौन? तो यहाँ पर लिखा है जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख मैं सब चीज़ों को नया बना देता हूँ, मैं सब चीज़ों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा ये बातें पूरी होंगी।
میں الفا اور اومیگا اور ابتدا اور انتہا، میں الفا اور اومیگا ابتدا اور انتہا، اول اور آخر، شروع اور انجام، اس پر آلریڈی ہم لوگ کلام کر چکے ہیں. آپ اس سے پریویس کلام دیکھیے، اس پر ہم نے بتایا کہ الفا اور اومیگا ابتدا اور انتہا، شروع اور انجام، اول اور آخر یسوع مسیح ہے. اگر یسوع مسیح خدا نہیں تو وہ اپنے آپ کو یہ کیوں کہہ رہے ہیں اور اس سے ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آگے کیا لکھا ہے؟ میں پیاسے کو آب حیات کے چشمہ سے مفت پلاؤں گا. اب یہ سنیے گا غور سے، یسوع مسیح کون ہے؟ اسٹیفنس کیوں کہہ رہا تھا اے یسوع میری روح کو قبول کر؟ اسٹیفنس کیوں کہہ رہا تھا یسوع میری روح کو قبول کر؟ سنیے گا، اس لیے کہہ رہا تھا وہ جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا. اسٹیفنس غالب آیا کہ نہیں؟ اسٹیفنس غالب آیا کہ نہیں؟ تو اسٹیفنس غالب آیا تو وہی چیزوں کا وارث تھا. لکھا ہے جو غالب آئے وہ ان چیزوں کا وارث ہوگا. میں اس کا خدا ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا. ہاللیلویہ. جے یسوع دی، ہر شے یسوع دی. خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے، اور اس کلام خدا سے خداوند آپ کی تمام کنفیوژنس کو دور کرے. یاد رکھیے گا اس کائنات میں 3 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. پیدائش سے دیکھ لیں، مکاشفہ تک دیکھ لیں، اور آج اپنی زندگی میں دیکھ لیں، اور آخرت میں بھی دیکھ لیے گا. اس زمین پہ 3 قسم کے لوگ ہیں. ایک تو وہ جو کلام خدا کو سیکھنے کے لیے سوال کرتے ہیں، سیکھ جاتے ہیں، اپنی زندگی کو بدل لیتے ہیں. دوسرے وہ جو کلام خدا کو سیکھ کر آگے پیش کرتے ہیں، سیکھتے بھی ہیں، آگے پیش بھی کرتے ہیں. اور تیسری قسم کے وہ لوگ ہیں جو کلام خدا کو سیکھنا نہیں چاہتے، بلکہ وہ ایسی روحیں ہیں جن کے بارے میں بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ یہ ازلی قید میں پڑ چکی ہیں. یہ وہ شیاطین ہیں جو مرے ہوئے ہیں، یہ مردہ ہی ہیں. ان کو آپ سونے کا بھی بن کے دکھا دیں، یہ نہیں مانیں گے. آپ نے نوٹ نہیں کیا؟ آپ دکھائیں بتوں کو ماننا بھائی غلط ہے، آپ بائبل مقدس کھول کے دکھائیں، وہ کہتے ہیں بھائی بند کر دیں، ہمارے باپ دادا ہمیں یہ سکھاتے ہیں. تو آپ دیکھیں بائبل مقدس میں ایسے کئی، بائبل انہیں ڈھیٹ کہتی ہے، ایسے کئی ڈھیٹ لوگ ہیں. قوم بنی اسرائیل میں بھی ایسے لوگ تھے. ان کا انجام کیا ہوا؟ مر گئے. ان کا انجام کیا ہوا؟ مر گئے وہ. اب آپ کہتے ہیں ہمیں پھر بھی سمجھ نہیں آیا، تو پھر آپ پیدائش سے مکاشفہ تک بائبل پڑھ لیں، تو میں آپ کو گارنٹی کہتا ہوں آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یسوع المسیح کیسے خدا ہے، باپ، بیٹا، روح القدس کیسے تینوں ایک ہیں. یہ تینوں کیسے ایک ہیں. جے یسوع دی، ہر شے یسوع دی. خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو بڑی برکت دے. آمین ثم آمین.